अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं एजाज अहमद और आप प्रोग्राम देख रहे हैं व्यूज़ ऑन न्यूज़ एम न्यूज़ पर। नाजरीन, खबरें तो बहुत हैं। जलसा भी हो गया, हुकूमत और अपोजिशन दोनों जोर लगा रही हैं। हुकूमत की कोशिश है कि जलसे को कम तरीन और बहुत छोटा और गैर इनसिग्निफिकेंट इवेंट जाहिर किया जाए, और अपोजिशन ये चाहती है कि वो लाहौर की तारीख का सबसे बड़ा जलसा माना जाए। मैंने भी 2 दिन वक्फा किया क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि कुछ इस किस्म की कंट्रोवर्सी में इन्वॉल्व हो जाए, क्योंकि जाहिर सी बात है ये हुकूमत अपोजिशन की लड़ाई है और कभी कभार खुद को इस लड़ाई से दूर भी रखना चाहिए। मफादात की लड़ाई है, जातियात की लड़ाई है या मुल्क की लड़ाई है, ये तो जाहिर सी बात है उनके पैरोकार और उनके चाहने वाले ज़्यादा बेहतर जानते हैं। लेकिन क्या फ़ायदा अगर आप कोई प्रोफेशनल बात करें और लोग आपको बुरा भला कहना शुरू कर दें। और फिर जाहिर सी बात है, मैंने जलसा सिर्फ तकरीरें देखी, जलसा गाह नहीं गया इस्लामाबाद में होने के बायस। तो फिर अगर आपने किसी सूरत हाल को देखा नहीं है, अगर आपने खुद जायज़ा नहीं लिया, आपको अंदाज़ा नहीं है कि जलसा गाह कितनी बड़ी थी, कितने लोग थे, तो फिर तबसा जो है वो महाल हो जाता है, वो मुनासिब भी नहीं होता। अगर आप उसकी हिमायत में करेंगे तो भी नुकसान, गलत बयानी के जुमरे में आएगा, और मुखालफत में करेंगे तो भी कोई ज़्यादा मुनासिब बात नहीं। इसलिए मैंने सोचा कि ये गर्द अगर बैठ जाए तो उसके बाद ही कोई प्रोग्राम किया जाए। लेकिन नाजरीन क्या करें, आज 16 दिसंबर था। गुज़िश्ता रात मैंने कोशिश की, लेकिन दो बड़े सानहात हैं। एक तो सकूत मशरक़ी पाकिस्तान, जाहिर सी बात है वो एक ज़ख्म ऐसा है जो रिश्ता है मुसलसल, पीप भी है और खून भी है। लेकिन क्या किया जाए, तारीख का हिस्सा है। लेकिन उसके साथ साथ सानह है आर्मी पब्लिक स्कूल पिशावर, 2015 में हुआ ये वाक़या। अब भी आ, आप यकीन कीजिए कि दिल को हमेशा दुख देता है। इसीलिए मैंने कोशिश की कल के वीडियो करूं, लेकिन जो इस मौसम की, एक तो दिसंबर उदास कर देने वाला मौसम, और फिर सामने है का APX और सकूत मशरक़ी पाकिस्तान, दिल नहीं किया। और इसीलिए मैंने फिर वक्फा दिया और आज आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हैं। लेकिन नाज़रीन, आज भी कोई दाखिली सियासत पर बात शायद नहीं होगी। दाखिली सियासत पर बात करने से इसी आज गुरेज कर रहा हूँ कि सानिया मशरक़ी पाकिस्तान है, हम सब पाकिस्तानी हैं, लेकिन पाकिस्तान को जो हालात दरपेश हैं, जो मुश्किलात दरपेश हैं, उनका जायज़ा लेना बहुत ज़रूरी है। एक साहब है नूर नूर डायरी, पाकिस्तानी हैं। पाकिस्तान और इसराइल के ताल्लुकात के बहुत हामी समझे जाते हैं, और मेरी इतला के मुताबिक उन्हें इसराइली इंटेलिजेंस अदारों का इत्माद भी हासिल है। वो काफ़ी अच्छे से सरगर्म हैं, और अब उन्होंने कुछ मौजूदा हुकूमत के एक मुशीर के हवाले से एक चौंका देने वाली बात कही है। उनका ये कहना है कि सदर ट्रंप और उनकी फैमिली के करीब हैं, उनके दामाद के दोस्त हैं और रॉयल फैमिलीज के दोस्त हैं, और वो उस शख्सियत ने कुछ दिन पहले, यानी कि रवां साल ही, शायद पिछले महीने, शायद इस महीने, उन्होंने तलबीब का दौरा किया। नाज़रीन, इस किस्म की इतलात आती रहती हैं, इन पर बात नहीं करनी चाहिए क्योंकि कोई इसका कोई सबूत नहीं होता। वो पंजाबी में कहते हैं ना, खुरा, वो नहीं होता। लेकिन नाज़रीन, दुनिया के बहुत से हिस्से में ये बातें हो रही हैं। इसलिए इन वाक़यात के तनाजुर में पाकिस्तान को जो दरपेश चैलेंजेस हैं उनका जायज़ा लेना बहुत ज़रूरी है। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ अमेरिका ने तुर्की पर सेंक्शंस आयद कर दी। वजह वजह यही है कि तुर्की अमेरिका का तो मुखालिफ इस वक्त बन ही रहा है, लेकिन उसके सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं। इसराइल के ख़िलाफ़ उसने हालिया दिनों में बहुत शिद्दत के साथ रिएक्ट किया, और फिर अमेरिका को ये पाबंदियाँ आयद करना थी, क्योंकि जो अमेरिकन सदर हैं ट्रंप, वो भी यही चाहते हैं कि जाते जाते ज़रा हालात को ख़राब ही कर जाएं। और फिर मीनवाइल तुर्की ने
एयर डिफेंस सिस्टम खरीदा रूस से। जाहिर सी बात है, तुर्की एक आज़ाद मुल्क है, उससे ये हक हासिल है कि वो अपनी सिक्योरिटी को, लाख खतरात को से निमटने के लिए वो अपना बंदोबस्त करे, जो जो भी दरकार आलात हैं, जो सिस्टम्स दरकार हैं, वो खरीदे। और जाहिर सी बात है, ये एक मार्केट इकोनॉमी का दौर है, कंपेटिटिवनेस देखी जाती है। तो उर्दू में कहते हैं ना, कम खर्च वाला नशीन। तो तुर्की भी ये चाहता होगा कि उसे कोई ऐसा डिफेंस सिस्टम मिल जाए जो बहुत ज़्यादा महंगा भी ना हो और मौसर भी हो। रशिया से उसे ये मिल गया, और बज़ाहिर रशिया और अमेरिका के दरमियान सिवाय जो इंतखाबात में मदाखलत के हवाले से सदर ट्रंप ने रूस पर इल्ज़ाम आयद किया था, और उसके बाद कुछ ईमेल और कुछ तहकीकात आगे बढ़ी, उसके अलावा तो कोई मामला ऐसा नहीं है। लेकिन उसके बावजूद भी और फिर तुर्की के, हमें अमेरिका के साथ ताल्लुकात का अगर हम थोड़ा सा जायज़ा लें, तो ये अंदाज़ा होता है कि डेमोक्रेट्स के ज़माने में तुर्की और अमेरिका की वर्किंग रिलेशनशिप हमेशा बेहतर रही है। और सदर जो बाइडन को आना है, 20 जनवरी को चार्ज संभालना है, तो सदर ट्रंप जो है, उन्होंने जाते जाते तुर्की पर कुछ पाबंदियां आयद कर दी। फिर इसराइल को तस्लीम करने के लिए अमेरिका का दबाव है, पाकिस्तान पर भी ये कहा जा रहा है दबाव है, खुद वज़ीर आज़म ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था। तो तुर्की ने उसके हवाले से कुछ कैंपेन चलाई, और उसके बाद तुर्की की अपनी मसनूआत का बाइकआउट एक तरह से किया गया। यूरोपीय यूनियन ने कुछ सैंक्शंस आयद की उन मसनूआत को सामने रखकर, और कुछ अपने कवानीन का सहारा लेकर या आड़ लेकर फिर तुर्की जो है वो अपने साइप्रस में अपनी सरहद के करीब तेल तलाश कर रहा है। बुनियादी शर्त यही है कि वो तेल की तलाश बंद की जाए। तो इस किस्म के मामलात में तुर्की को भी, आपको याद होगा हमने पिछले दिनों में जब एक वीडियो की थी इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से, तो उसमें एक इंकशाफ ये भी किया था कि तुर्की को घेरने की कोशिश की जा रही है, और पाकिस्तान का अगला नंबर हो सकता है। नाज़रीन, लेकिन पाकिस्तान, तो ये जो इसराइल का मामला है, ये पाकिस्तान के लिए इम्पोर्टेंट ज़रूर है। वफाकी काबीना में भी इस पर सैर हासिल बहस हुई, और इसे जो है ये फैसला किया गया कि जो वज़ीर आज़म इमरान खान की पॉलिसी है वो ठीक है, वो अभी इसराइल को तस्लीम नहीं करना चाहिए। लेकिन क्या करें, तुर्की के, माफ़ कीजिएगा, इसराइली अखबार भी मुसलसल ये दावे कर रहे हैं। और आज ही इसराइली अखबार ने एक रिपोर्ट शाये की जिसमें कहा गया कि तमाम इस्लामी ममालिक के नुमाइंदे आए। जब इसराइल तमाम इस्लामी ममालिक के नुमाइंदे कहता है, तो जाहिर सी बात है उसका इशारा पाकिस्तान की जानिब भी होगा। तो ये पाकिस्तान पर दबाव बढ़ाने की एक कोशिश है। फिर ये भी कहा जा रहा है बाज़ अरब मुल्कों का नाम लेकर कि वो पाकिस्तान पर ये दबाव बढ़ा रहे हैं। फिर पिछले दिनों ये खबर आई, और वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी जा भी रहे हैं यूएई, और रीम अल हाशमी से भी मिलेंगे, और यूएई हुकूमत के जो काबरीन हैं उनसे भी मिलेंगे, और इस मौजू पर बात भी होगी। क्योंकि यूएई और इसराइल के ताल्लुकात कायम हुए हैं, और उन ताल्लुकात के तनाजुर में पाकिस्तान समेत 13 मुल्कों के बाशिंदों पर वीज़ा सेंक्शन आयद की गई। पाकिस्तानियों की एक बड़ी तादाद के बारे में ये इतलात है। सवालात भी उठते हैं फ़ॉरेन ऑफिस में कि उन्हें घरों से उठा लिया गया है और मुख्तलिफ जेलों में डाल दिया गया है। उसके बाद पाकिस्तान में जो यूएई सफारत खाना है, उनके हुकाम ने भी उसकी तस्दीक की, और बहुत सारे आज़ाद सफारती ज़राए ने भी इस बात की तस्दीक की कि पाकिस्तान पर भी ये पाबंदियाँ सिर्फ इसलिए आयद की जा रही हैं कि अगले दिनों में इसराइल के बाशिंदों को, ख़ास तौर पर ख़वातीन को आना है। यूएई में बीचेस डेवलप किए जा रहे हैं, और उन पर हमलों का ख़तरा था। तो और यूएई की नज़र में, और हमने आपको उस वक्त भी बताया था, आज फिर बता देते हैं कि यूएई हुकाम जो हैं उनमें से किसी एक शहजादे का ट्वीट भी हमने देखा, और यूएई हुकाम जनरली भी इसी तासुर का इजहार कर रहे हैं कि अरब हों या यहूदी हों, वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ख़ानदान से हैं, और सन ऑफ द सॉइल हैं, या एक फैमिली हैं। और ये बात याद आई है अरबों को अब मसला फ़लस्तीन का, जबकि एक तरह से बेड़ा गर्क ही हो चुका है। फ़लस्तीनी अब भी बेचारे अपनी आज़ादी के लिए तड़प रहे हैं। मैं नाज़रीन, कोई शायद 15 साल पुरानी बात है या 12 साल पुरानी, 2005 में
میں یا 2006 میں لبنان گیا. لبنان میں نے صابرہ اور شتیلا کیمپوں کا دورہ بھی کیا. میں جب صابرہ شتیلا کیمپ وہ ایک ہی جگہ پر ہیں, ایک ہی ویسیلٹی میں ہیں. جب ہم ان کیمپس کے آغاز میں پہنچے, دنیا کے اور بہت سارے ملکوں سے کچھ لوگ آئے ہوئے تھے, کچھ پیس ایکٹیوسٹ بھی آئے ہوئے تھے. تو میں نے اس کیمپ کے آغاز میں ایک خاتون کی تصویر لگی دیکھی, وہ اپنے بیٹے کی لاش کے پاس کھڑی ہے اور ایک چھوٹا بچہ اس کی انگلی پکڑے کھڑا ہے. اس خاتون کے چہرے پر جو ناظرین تاثر تھا جو وہ ناقابل بیان ہے. اس کے چہرے پر ایک درد تھا کیونکہ جوان بیٹے کی لاش سامنے پڑی تھی, اور اس کے چہرے پر ایک عزم بھی تھا کہ فلسطین کو آزاد کرانا ہے. یہ واقعہ ہے ناظرین, یہ تصویر تھی 1985 83 اور 85 کے درمیان, جب اسرائیل نے لبنان پر حملہ کیا, ٹینک چڑھا دیے صابرہ شتیلا کیمپوں پر, اور بعد وہ جو ایرل شرون جنہوں نے وہ ٹینکوں کی اس چڑھائی کو لیڈ کیا تھا فلسطینیوں کے خلاف, معاف کیجیے گا 1977-78 کی بات ہے, وہ اس وقت انہوں نے, یا اسے ایک آدھ سال پہلے, کہ صابرہ شتیلا کیمپوں پر ٹینکوں کی چڑھائی کی, اور پھر وہ ان کا بیٹا اس میں ایک مارا گیا, وہ اس خاتون کا. اور پھر اس کے بعد مڈ 80s میں 83 سے 84 میں اسرائیل نے حملہ کیا فلسطین پر, اور معاف کیجیے گا فلسطین کہہ رہا ہوں, ان فلسطینی کیمپوں پر تو حملہ کیا ہی, لیکن لبنان کے شہر بیروت پر حملہ کیا, اور یہ بیروت کے نواب میں صابرہ شتیلا کیمپ واقع ہیں. وہاں پر بھی اس خاتون کے خاندان کے لوگوں کو نقصان پہنچا, اور ایک بیٹا وہاں بھی شہید ہوا. تو یہ 3 4 5 تصاویر ایک بڑے قد آدم بورڈ پر لگی ہوئی تھی. ایک بڑی تصویر تھی جس میں جو صابرہ شتیلا کیمپوں پر ٹینکوں نے چڑھائی کی, اس میں اس خاتون کا بیٹا شہید ہوا. پھر اس کے بعد ایک چھوٹی تصویر جس میں اس کا ایک اور بیٹا شہید ہوا. تو میں اب جب تھوڑا سا آگے گئے, تقریباً 300 میٹر, تو میرے قدم ایک دم سے زمین میں جم گئے, کیونکہ وہ خاتون میرے سامنے کھڑی تھی. ان کے چہرے پر عمر ان کی ڈھل چکی تھی, لیکن وہ اسی پرعزم چہرے کے ساتھ وہاں کھڑی تھی. غربت ان کی بھولیے سے دکھائی دے رہی تھی, ان کو ان کی شکل سے دکھائی دے رہی تھی. میں سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے ان کے پاس پہنچا. لبنانی حکومت کا کے جو ٹرانسلیٹر تھے وہ میرے ساتھ تھے. میں نے اس خاتون سے سوال کیا کہ کیا آپ وہی خاتون ہیں جن کی وہ تصویر لگی ہوئی ہے؟ انہوں نے کہا, عربی میں کچھ کہا, اور ٹرانسلیٹر نے بتایا کہ جی یہ کہہ رہی ہے کہ میں وہی خاتون ہوں. میں نے ان کا چھوٹا سا انٹرویو کیا. لب لباب یہ ہے کہ ان خاتون نے یہ بتایا کہ ان کے 11 بیٹے ہیں, اور 7 بیٹے شہید ہو چکے ہیں. لیکن وہ یہ کہتی تھی کہ یہ جو 5 بچے ہیں, ان کا جو سب سے چھوٹا بیٹا تھا وہ کہتی تھی کہ وہ جوان ہو چکا ہے, اور اب وہ اسرائیل کی جیل میں ہے. ان کا یہ کہنا تھا کہ میرے 2 بیٹے اسرائیل کی جیل میں ہیں, 3 بیٹے یہاں ہیں, لیکن اگر یہ سب بچے بھی شہید ہو جائیں تو فلسطین کو آزاد کرا کر رہوں گی. میرا خواب ہے, میرا عزم ہے فلسطین کو آزاد کرانا. ناظرین, وہی فلسطین جس کے لیے جس کے لوگ ابھی بھی قربانیاں دے رہے ہیں. لیلا خالد سے میں ملا بے نظیر بھٹو صاحبہ کے زمانے میں, جب ویمن پارلیمنٹیرین کانفرنس ہوئی, لیلا خالد پاکستان آئیں. میں نے ان کے ہاتھوں کو چوما, کیونکہ بچپن میں جب ہم ان کی کہانیاں سنتے تھے تو ان کا احترام ہمارے دل میں تھا. انہوں نے بھی مجھے بچوں کی طرح گلے لگایا. تو اس خاتون کو دیکھ کر اور لیلا خالد کو دیکھ کر آج افسوس ہوتا ہے کہ مسلم امت نے انہیں کیسے چھوڑ دیا فلسطین کو تنہا, اور اسرائیل کو تمام لوگ تسلیم کر رہے اپنی مالی اور معاشی خوشحالی کے لیے. تو اسرائیل کے لوگوں کو اور خواتین کو وہاں آنا, اور اس کا شکار پاکستانی بھی ہو رہے ہیں, لیکن حکومت پاکستان نے معاملہ اٹھایا, تو یو اے گورنمنٹ جو ہے وہ اس معاملے کو حل کرنے کے لیے کو بھی کوئی راہ نکالنے کی کوشش کر رہی ہے. یو اے کے سفیر کافی دنوں سے وہاں موجود ہے ابوظہبی میں, کل وزیر خارجہ جا رہے ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ یہ معاملہ جو بھی ہو, لیکن اس کی آپ نوعیت کا اندازہ اور شدت کا اندازہ اس بات سے لگا لیں کہ کیا ہو رہا ہے. وہ عرب ممالک جو اسلامی امہ کے داعی ہیں, وہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم کر رہے ہیں, اور مسلمان ممالک کے باشندوں پر پابندیاں عائد ہو رہی ہیں. لیکن یہ کوئی بہت زیادہ حوصلہ پست کر دینے والی بات نہیں ہے. سعودی عرب سمیت باقی تمام مسلم ممالک جو ہیں وہ کشمیر کے معاملے پر بہرحال ان کا ایک سٹینڈ موجود ہے جو پاکستان کے حق میں ہے, اور پاکستان کو اس سے فائدہ بھی اٹھانا چاہیے. اور پاکستان کے تعلقات جو ہے سعودی عرب کے ساتھ, جن میں پچھلے دنوں کچھ تناؤ آ گیا تھا,
ان میں بہتری آ رہی ہے، لیکن یو اے ای کے ذریعے یہ بہتری اور مزید بہتر ہو سکتی ہے. اور اگر یو اے ای گڈ ول جسٹر کے طور پر پاکستان پر ویزا پابندیاں اٹھاتا ہے، جس کا کہ امکان بھی ہے، تو یہ بھی بہت بہتر ہوگا. لیکن ناظرین، آپ یہ تو وہ بات ہے مسلم امہ کی جو پاکستان کے مفادات اس میں ضرور ہیں، سفارتی مفادات ہیں، سیاسی مفادات ہیں، لیکن یہ پاکستان کو براہ راست اس طرح ہرٹ نہیں کرتے. لیکن ایک جانب اسرائیل اور بھارت کا جو گٹھ جوڑ ہے، وہ پاکستان کے لیے خطرہ ہے. لیکن مشرقی سرحدوں پر انڈیا اور مغربی سرحدوں پر افغانستان پاکستان کے لیے اطمینان کی کیفیت میں نہیں ہے. وزیر اعظم عمران خان نے دورہ کیا، اس کے بعد میں نے جو کابل میں پاکستانی سفارت خانہ ہے وہاں دوستوں سے پوچھا، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ پہلی بار انہیں یہ محسوس ہوا ہے کہ ان کے پاکستانیوں کے لیے کچھ آسانیاں پیدا ہو رہی ہیں کابل میں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہماری کنٹریبیوشن اس میں کتنی ہے اور افغانستان کی کتنی ہے، یہ بھی دیکھنے والی بات ہے. لیکن کچھ دنوں کے بعد افغان پھر اسی رویے پر آ جاتے ہیں، اور پاکستان نے بہت سرتور کوشش کر کے افغانستان میں جو امریکہ طالبان معاہدہ تھا اس میں بھی پاکستان نے رول پلے کیا. لیکن انٹرا افغان ڈائلاگ جو ہے افغانستان کے اندر، اس میں پاکستان نے بہت بڑا رول پلے کیا. اور پھر طالبان اور امریکہ کے درمیان ایک یہ بھی انڈرسٹینڈنگ ہوئی، اور افغانستان کے مختلف گروپس میں بھی انڈرسٹینڈنگ ہوئی کہ وائلنس میں کمی آئے گی. وائلنس میں کمی نہیں آئی. آسٹریلیا کی خبر آپ نے پچھلے دنوں سنی کہ انہوں نے کس طرح 60 جو ہے افغانیوں کو مارا ہے. طالبان پر پچھلے دنوں پھر یہ خبریں آئیں کہ طالبان بھی حملوں کے لیے مجتمع ہو رہے ہیں، اور افغان انتظامیہ نے ان کے اوپر بمباری کی، جس کے نتیجے میں 60 طالبان جنگجو ہلاک ہوئے. اس تناظر میں جب یہ معاملہ بگڑنے کا خدشہ تھا تو زلمے خلیل زاد دوڑے دوڑے دوحہ پہنچے. وہاں انہوں نے ملا برادر سے ملاقات کی، پھر وہ پاکستان آئے، اور اس کے فوری بعد 2 دن 3 دن کے اندر اندر افغان طالبان کے پولیٹیکل مشن کا وفد پاکستان پہنچا ہے ملا عبدالغنی برادر کی قیادت میں. اور پاکستان نے آج ان کے سامنے جو دیگر معاملات تو رکھے ہوں گے، لیکن وزیر خارجہ نے یہ تصدیق کر دی کہ وائلنس کا معاملہ ان کے سامنے رکھا گیا ہے، اور پاکستان کو اس بات پر تشویش ہے کہ تشدد میں اس طرح کمی نہیں آ رہی ہے جس طرح کی آنا چاہیے. اب یو ایس ایڈمنسٹریشن ناظرین بدل رہی ہے. ایک جانب وہ ترکی والا معاملہ ہے، ترکی پر پابندیوں والا معاملہ، دوسری جانب جو کور تضاد ہے جو ڈیموکریٹک پارٹی اور ریپبلکنس میں، وہ یہی ہے کہ ڈیموکریٹس یہ چاہتے ہیں کہ افغانستان میں قیام کیا جائے، اور صدر ٹرمپ یہ چاہتے ہیں کہ 20 جنوری سے پہلے افغانستان کا معاملہ نمٹا کر وہ چند سو فوجی جو ہے وہ وہاں چھوڑ کر 2500 فوجی، اور وہ وہاں سے امریکہ نکل جائے، افغانستان کو پھر معیار و مددگار چھوڑ دے ماضی کی طرح. تو یہ ان خطرات کے تناظر میں پاکستان جو ہے وہ اس کو امریکہ کے ساتھ ڈیل کرنا ہے 20 جنوری کے بعد. پاکستان کے لیے ایک بڑا خطرہ ہے، کیونکہ واشنگٹن میں بھارتی لابی پاکستان کے خلاف کام کر رہی ہے، اور ظاہر سی بات ہے وہاں بھارت کے بھی بہت ہمدرد موجود ہیں. اور اگر اور پھر جو بائیڈن کے بارے میں یہ اطلاع ہے کہ وہ موجودہ حکومت کے بارے میں کچھ بہت پرجوش نہیں ہے. انہوں نے بہت زیادہ پاکستانی حکومت کے بارے میں تبصرہ بھی نہیں کیا، پاکستان کے بارے میں اچھے خیالات کا اظہار کیا. لیکن یہ ایک تشویش کی بات ہے، کیونکہ اگر وہ موجودہ حکومت سے خوش نہیں ہیں تو پھر دونوں ملکوں کے تعلقات اس طرح سے بحال نہیں ہو سکتے جیسے کہ عمران خان اور ٹرمپ کی ملاقات کے بعد کچھ بہتری آئی تھی اس میں. یہ پاکستان کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے ناظرین. لیکن سب سے بڑا چیلنج جو ہے وہ پاکستان کی مشرقی سرحدوں پر بیٹھا بھارت ہے. بھارت میں کسان موومنٹ میں ہے، اس کا الزام پاکستان پر دھر دیا گیا، اور پھر بھارت نے اپنے 3 لوگوں کو دہشت گرد ڈکلیئر کر دیا، 3 سکھ رہنماؤں کو. پھر امرجیت سنگھ نے پاکستان کے لیے ایک مشکل کھڑی کر دی. جو آزاد خالصتان کے رہنما ہیں، انہوں نے پاکستان سے مدد مانگ لی، اور وہ گو کہ سیاسی مدد مانگی. لیکن بہرحال اس موجودہ وقت میں جب پاکستان کو چومکھی لڑنا پڑ رہی ہے سفارتی محاذ پر، یہ پاکستان کے لیے کوئی حوصلہ افزا بات نہیں تھی. لیکن ظاہر سی بات ہے پاکستان اس کا کچھ نہ کچھ تو بندوبست کرے گا. تاہم انڈیا کی جانب سے پاکستان پر دباؤ بڑھایا جا رہا ہے. پاکستان کے بارے میں انڈیا بہت شدت سے یورپی یونین میں، امریکہ میں اور برطانیہ میں لابنگ کر رہا ہے. لیکن
पाकिस्तान के लिए हवा का ताज़ा झोंका इंडिया क्रॉनिकल्स की सूरत में सामने आया, जब EU डिसइंफो लैब ने ये इंकशाफ किया कि 750 वेबसाइट्स जो हैं वो भारतीय वेबसाइट्स और वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ काम कर रही हैं, फेक वेबसाइट्स हैं, फेक आइडेंटिटी के साथ काम कर रही हैं। और फिर उसमें जो अक़वाम मुत्तहिदा की ह्यूमन राइट्स काउंसिल है उसके लोगों को इस्तेमाल किया गया, यूरोपीय यूनियन के लोगों को इस्तेमाल किया गया। तो पाकिस्तान का ये केस बहुत मजबूत है। इससे पहले पाकिस्तान ने डोजियर तैयार किया जिसमें भारत के खिलाफ 89 इल्ज़ामात में शवाहिद मौजूद हैं। पाकिस्तान का केस मजबूत है, लेकिन जाहिर सी बात है जो आलमी सूरत हाल है उसमें पाकिस्तान को बहुत केयरफुली आगे बढ़ना है। पाकिस्तान के पास अक़वाम मुत्तहिदा में कई ऑप्शंस मौजूद हैं और पाकिस्तान अभी ये डोजियर अक़वाम मुत्तहिदा के उन तमाम जो सेटअप्स हैं और जो सिस्टम्स हैं उनमें दे रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने इस पर पॉजिटिव नोट दिया इस डोजियर पर। तो पाकिस्तान के लिए हौसला अफजा बात तो ये है कि पाकिस्तान और भारत के इस तनाजुर में पाकिस्तान की पोजीशन उस डोजियर की वजह से कदरे बेहतर दिखाई देती है। फिर EU डिसइंफो लैब का मामला भी सामने आ गया। भारत में करप्शन भी बढ़ रही है, भारत में लॉलेसनेस बढ़ रही है। और अगर बाराक ओबामा की किताब को देखा जाए तो भारत में पाकिस्तान मुखालिफ जज्बात को भड़काया जा रहा है। LOC पर आए रोज़ कुछ ना कुछ हो रहा है। अभी आज हमने 2 शहादतें पाक फ़ौज की रिपोर्ट की हैं। गुज़िश्ता रोज़ भी हमने पाक फ़ौज की 2 शहादतें रिपोर्ट की थी। तो पाकिस्तान के जवान दिफाए वतन में अपनी जानें भी दे रहे हैं, लेकिन हम अंदरूनी तौर पर अगर कमज़ोर होते रहे तो बैरूनी तौर पर हम ताकतवर नहीं हो सकेंगे। नाज़रीन, यही जो बुनियादी खदशा है वो यही है कि हमारी जो इंटरनल पॉलिटिकल सिचुएशन है और जो एक्सटर्नल डायनामिक्स हैं, पाकिस्तान को जो चैलेंजेस दरपेश हैं सफारती बहाज पर, वो उनमें आपस में कोई मैच दिखाई नहीं दे रहा। कमज़ोर होती हुई अंदरूनी सूरत हाल पाकिस्तान को बैरूनी तौर पर मजबूत नहीं करेगी। इसी पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। नाज़रीन, अब तक के लिए खुदा हाफिज़। आपसे बस यही दरख्वास्त कि कोविड आज दूसरी लहर में पहली बार 100 से ज़्यादा हलाकतें हुई हैं। जो हमारे दोस्त बीमार हुए थे वो मुसलसल वेंटिलेटर्स पर हैं। नाज़रीन, अपना भी एहतियात ख्याल कीजिए, अपने अहले खाना का, अहले मोहल्ला का, जिसका हो सके, लेकिन एहतियात बहुत ज़रूरी है। खुदा हाफिज़।